प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से दिलों के भेद बेहतर जानता है। कुछ खबरें आपसे शेयर करते हैं नाजरीन, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वॉच टाइम दें। पहली खबर ये है कि अली अमीन गंडापुर ने 2 रोज़ कबल कहा था कि जो अफसर आपसे रिश्वत मांगे, KPK में एक बहुत बड़े जलसे से खिताब किया उन्होंने कि जो अफसर भी आपसे रिश्वत मांगे, क्योंकि रिश्वत लेने वाला और देने वाला, और उसको उन्होंने अरबी में भी कहा था राशि वल मुर्तशी इलाहुमा फिन्नार, जो भी अफसर आपसे रिश्वत मांगे आप उसके सर में ईंट मार दें। ये वज़ीर आला अपने कारकुनों को, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को एक मशवरा दे रहा है। वैसे तो रिश्वत लेना गैर कानूनी है, गैर शरई है, लेकिन इसी तरह इसी प्लेटफार्म पर कहना मुनासिब नहीं है। लेकिन उसी के 12-14 घंटे के बाद जो है ना, उन्होंने ये भी उसी दौरान उन्होंने बात की थी कि मेरे खिलाफ जो वारंट गिरफ्तारी हैं वो 23 लोगों के वारंट गिरफ्तारी। मैंने पिछले ब्लॉग में आपसे जिक्र किया था कि 9 मई के वाक़े में KPK के वज़ीर आला के खिलाफ 23 लोगों औरों के भी वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। तो उन्होंने कहा भी पंजाब और फेडरल की अगर ताकत है, क़ुव्वत है, तो मुझे गिरफ़्तार करके दिखाए। लेकिन आज जब उनकी किसी तरफ से इशारा मिला या अपनी मजबूरी थी वज़ारत आला बचाने के लिए, तो उन्होंने जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की, उसमें यानी कि उन समेत बाकी तीनों सूबों के वज़ीर आला भी साथ थे। सरफराज बुगटी, अली अमीन गंडापुर, मुराद अली शाह और मरीम नवाज साहबा भी शामिल थी। और ये तस्वीर जब अडियाला जेल जाएगी तब क्या रिएक्शन होता है, ये बात की बात है। बात यह है कि अली अमीन गंडापुर को ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी। मुझे एक छोटी सी मिसाल याद है कि एक बुज़ुर्ग कहा करते थे कि मेरी रेलवे में जॉब थी, तो मेरे बेटे पैदा हुए, जो उस वक्त मुझे एक वो अलाट हुआ, वो फ्लैट या किसी को सरकारी, तो वो मुल्तान में हुआ था। मुल्तान में गर्मी हुआ करती, उसके बाद मेरा किसी ठंडे इलाके में ट्रांसफ़र हो गया, तो वो फौत हो गया। उसका बेटा फिर लिखता है कि भी जब हम अपने उस घर में जाते थे जहाँ गर्मियाँ होती थी, तो मेरी वालदा कहती थी मेरी दूसरी शादी कराओ, मेरा ब्याह कराओ। जब वापस जब मुल्तान आते थे, मुल्तान में गर्मी होती थी, यहाँ आते थे तो वो कहते थे जी वो उसकी वालदा कि जी मेरा ब्याह कराओ। लेकिन जब वो कहता है हम ठंडे इलाके में जाते थे वापस दूसरे फ्लैट में, तो वहाँ ठंडा की वजह से या किसी वजह से आप समझ गए होंगे कि मेरी वालदा वो दूसरी शादी का जिक्र नहीं करती थी। यही हाल अली अमीन गंडापुर का है कि KPK ऑफिस में बैठ कर के इतने बड़के मारते हैं जी, वफाक और पंजाब को धमकियाँ देते हैं मेरे क्या कर लेंगे। लेकिन जब इस्लामाबाद की हदूद क्रॉस करते हैं तो मेरे ख्याल में दूसरी शादी का ख्याल ख़त्म हो जाता है। खैर, ये एक छोटी सी मजाक थी। तो होना चाहिए, उनको आपस में इत्तेफाक करना चाहिए मुल्क की बका के लिए, मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए। दूसरी तरफ आते हैं, ख्वाजा आसिफ साहब ने जो बयान दिया था कि जी जनरल फैज़ हमीद जिनके भाई को गिरफ़्तार किया गया था और 24 घंटे के अंदर अंदर 2 लाख के मुचलके देकर छोड़ दिया गया था नजफ हमीद को, तो उनका बारे में उन्होंने कहा था भी जनरल फैज़ हमीद और कमर जावेद बाजवा को करारदाद पास करके पार्लियामेंट में बुलाएंगे, फिर उनसे सवाल जवाब करेंगे, पूछेंगे। तो इस बात की तरदीद कर दिया आज़म नज़ीर तारड़ जो कि वफाकी वज़ीर हैं कि जी हम किस हैसियत में बुला सकते हैं, लेकिन अभी तो बाहर हैं, मुल्क से बाहर हैं। जब आएंगे तो किसी और प्लेटफार्म पर किसी और कमेटी के सामने उनको बुलाएंगे ज़रूरत पड़ी तो। और यही बयान कुछ अर्सा पहले, हुकूमत मिलने से पहले मियां नवाज शरीफ ने भी कहा था लंदन में बैठकर, और यहाँ से भी शहबाज शरीफ भागे भागे गए और उन्होंने भाई को कहा, कोई पैगाम दिया कि फैज़ हमीद और बाजवा साहब के बारे में कोई बात ना करें। तो ये बात दोबारा दोहराई जा रही है। इसका इंदर 2 तरफ जाता है, या तो मियां नवाज शरीफ साहब ने उनको फ्रंट पे किया हुआ, आप पीछे बैठे हैं, या ख्वाजा आसिफ साहब का अंदरूनी मामला वो है
کہ ان کو جو وزارت دفاع دی گئی وہ ایک مطلب آصف صاحب نے کسی اور وزارت کی ڈیمانڈ کی ہوئی تھی، لیکن ان کو وزارت دفاع دی گئی جو صرف ایک سیٹ کو پک کرتی ہے، شاید اس کو غصے میں انہوں نے کہہ دیا ہو۔ وہی پرانی بات ہے کہ جی ہم قمر جاوید باجوہ اور فیض حمید کو بلائیں گے، کیونکہ خواجہ آصف سینئر سیاستدان ہیں اور ایسی باتیں ہرگز اسی طرح نہیں کر سکتے، اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ہے ضرور۔ بات آتے ہیں جی مراد سعید احمد اظہر اور میں یعنی منصر علیہ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ حماد اظہر مراد سعید اور میں اس وقت واپس آئیں گے جب حالات سازگار ہوں گے، یعنی کہ ہم اس کے لیے قید میں جو قید ہیں ہمارے اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہیں ان کے بارے میں جب کچھ رعایتیں ملیں گی، حالانکہ مل رہی ہیں، تھوڑے ضمانتیں ہو رہی ہیں، کچھ میں بریت ہو رہی ہے ایک کیسوں میں، تو پھر ہم آئیں گے۔ حالانکہ ان کے والد پرویز الہی صاحب اڈیالہ جیل کی واش روم میں گرے ہیں، ان کی چوتھی پسلی بھی ٹوٹ گئی ہے اور 3-4 جگہوں پر ماتھے تک وہ ان کو چوٹیں بھی آئی ہیں، تو وہ اسی لیے خوف کھا رہے ہیں کہ شاید ہم وہاں جائیں تو ہمیں عدالت نیب میں یا کسی اور ادارے میں پیش کرنے کے بجائے اوپر نہ بھیج دیا جائے، یعنی کہ ہمیں شور نہ کر دیا جائے، یہ خود خدشہ انہوں نے ظاہر کیا ہے۔ تو منصر علیہ صاحب کو چاہیے تھا کہ اپنے والد کی خاطر وہ واپس آتے، لیکن خیر یہ ان کا اپنا ذاتی سیاسی مقصد ہے، سوچ بچار ہوگی۔ اس کے بعد جو ہے نا پی ٹی آئی نے پاکستان کے اندر کراچی میں، لاہور، اسلام آباد میں جلسے کرنے کا جو ہے نا اندیا کر رکھا ہے، تیاری کر رکھی ہے، اور حکومت سے اس کے لیے جو ہے نا وہ قانونی طور پر وہ جو ہے نا اجازت نامہ بھی مانگنے کے لیے رجوع کر رکھا ہے۔ اگر وہیں سے نہیں ملے گا تو عدالت سے رجوع کریں گے جلد سے جلد جلوس کرنے کی۔ یہ دیکھتے ہیں کہ ان کو جلد سے جلوس کرنے کی اجازت ملتی ہے نہیں ملتی، کیونکہ کراچی میں انہوں نے کبھی مارچ کے اندر ہم کراچی میں کریں گے، اپریل میں بھی جلد سے جلوس کریں گے پورے ملک میں۔ تو اہم بات جو آپ سے شیئر کرنی تھی وہ ہے ڈونلڈ لو کا جو بیان تھا، اس میں نے ولاگ بھی بنایا تھا، اس کو لے کر جو ہے نا کہ ڈونلڈ لو نے سب کچھ سارا جھوٹ بولا، یہ پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں، اور نون لیگ والے بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ڈونلڈ لو نے تو انکار کر دیا، عمران خان جھوٹا ہے۔ یعنی کہ دونوں پارٹیاں خوش فہمی یا غلط فہمی میں مبتلا ہیں۔ تو اصل حقیقت بات یہ ہے، اگر ڈونلڈ لو سچے ہیں، کوئی فرشتہ سیرت تو نہیں، اگر وہ سچے ہیں، انہوں نے سچ بولا ہے، تو پھر عمران خان پر جو سیفر کیس بنایا گیا ان کو کس چیز کی سزا مل گئی ہے؟ تو پھر تو سیفر کیس خود بنایا گیا ہے اور خود ہی سزا دی گئی ہے، اور اتنی بڑی سزا۔ جب ڈونلڈ لو کہیں کہ بھی سیفر ہے ہی نہیں سرے سے، اگر سیفر ہے تو ڈونلڈ لو جھوٹ بول رہا ہے، جب کہ ان کی زبانی آج انہوں نے کہہ دیا سیفر نہیں ہے، اور اس کے بدلے میں یہ ہوتا ہے کہ عمران خان پھر جیل میں نہیں رہ سکتے، سیفر کا کیس بنتا نہیں ہے۔ اور جس بات پر انہوں نے زور دیا ڈونلڈ لو نے کہ پاکستان کے حالیہ انتخابات 2024 میں دھاندلا ہوا ہے، اس پر نون لیگ والے خاموش ہو جاتے ہیں، پی ٹی آئی والے اس بات پر کان نہیں دھرتے۔ اصل بات جو قانونی طور پر ہے وہ یہ ہے کہ ڈونلڈ لو نے کتنا سچ بولا، کتنا جھوٹ بولا، اس پر تحقیق کرنی چاہیے۔ ہم بھی اپنے حوالے سے، اپنے طور طریقے سے وہاں پر جو معین پیرزادہ نے بھی اطلاعات بھجوائی ہیں، کچھ جو موقع پر موجود تھے اور دوسرے لوگ بھی وہاں پر جو موجود تھے، ان سے ہم یہ تفصیلی گفتگو کی باتیں کر رہے ہیں، وہ جب بھی سامنے آئے گی تو وہ سب آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لیکن اس طرح نہ نون لیگ والے خوش ہوں، نہ پی ٹی آئی والے خوش ہوں، ڈونلڈ لو نے سب کو بے وقوف بنا کر رکھ دیا ہے۔ اللہ آپ کا سب کا ہمیں ناصر ہو۔ ملیں گے اگلے ولاگ میں، تب تک اپنا خیال رکھے گا۔ پاکستان زندہ باد۔